आई मॉनिटरी एडवाइजरी, ये नाम जैसे ही लोगों के सामने आता है उनके जहन में एक पुराना जख्म फिर से ताज़ा हो जाता है। आप सबको याद होगा, किसी ने ऑटो चलाकर तो किसी ने अपनी ज़िंदगी की पूरी कमाई गिरवी रखकर, और कई लोग तो हज और उम्राह जाने के पैसे एक उम्मीद के साथ आईएमए में इन्वेस्ट किए थे। 2019 में आईएमए कंपनी सब इन्वेस्टर्स के पैसे लेकर डूब गई और साथ ही हज़ारों लोगों के अरमान। लेकिन अब एक बहुत ही अफसोसनाक खबर गर्दिश में है। बताया जा रहा है कि 13 टन कुरान शरीफ को स्क्रैप में डाल दिया गया। जो किताब इज्जत और ताज़ीम की हकदार है, वो किताब अब स्क्रैप में दिख रही है। जैसे ही ये बात मुनव्वरा मस्जिद के ज़िम्मेदार मौलाना मुतहर सिराजी, मौलाना लतीफ़ और सोशल एक्टिविस्ट मुबारक को पता चली, ये पूरी टीम सीधा उस मुकाम पर पहुँचे जहाँ ये 13 टन कुरान का। वहाँ पहुँचकर उन्होंने पूरी सूरत हाल को इन्वेस्टिगेट किया। चलिए जानते हैं उस वक्त की हकीकी सूरत हाल इस रिपोर्ट में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। गुज़श्ता 4 दिन कबल हम लोगों को ये इत्तला मिली कि कुछ कुरान पाक और दीनियात की किताबें, अहादीस वग़ैरह की किताबें और ज़िक्र व अज़कार की चीज़ें स्क्रैप वग़ैरह में जो है डाला गया है। हमने तहक़ीक़ात शुरू की और उन कुरान करीम वग़ैरह की किताबें लेकर और दूसरी किताबें लेकर हमने तहक़ीक़ात शुरू की, और जहाँ ये प्रिंट हुआ है वहाँ से हमने शुरुआत की कि यह कहाँ प्रिंट हुआ है, कब प्रिंट हुआ है, फिर उसके बाद ये कहाँ पर है, किधर है और किन लोगों ने इसको स्क्रैप किया है। ये तमाम चीज़ें की तहक़ीक़ात हमने की। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक ये तहक़ीक़ात वग़ैरह मुकम्मल हुई हैं। देखिए कुरान पाक ये है, ऐसे हज़ारों कुरान पाक के नुस्खे मौजूद हैं और साथ में ये मुसल्ला और ये फ्रेम वग़ैरह जिसमें आयतुल कुर्सी कलमे वग़ैरह लिखा हुआ है, ऐसी बहुत सारी हज़ारों की तादाद में मौजूद हैं। ये स्क्रैप किन लोगों ने किया और किस वजह से किया और ये कहाँ से उठाया गया, ये तमाम तहक़ीक़ात की गई और उस जगह का मुआयना किया। मुआयना करने के बाद हमने ये जाना कि ये कुछ गैर मुस्लिम हजरात भी इसमें शामिल थे जिनको इत्तला नहीं थी कि कुरान करीम है और मुसलमानों के मुक़द्दस चीज़ें ही इबादत वग़ैरह की, ये उनकी मालूमात से दूर थी, तो उन्होंने इसको स्क्रैप किया। फिर वहाँ एमएस पढ़ के कुछ नौजवानों ने हम लोगों को इत्तला दी, तो फौरी तौर पर हमने हरकत में आकर इस कार्रवाई को शुरू किया। और फिर हमको मालूम हुआ दिल्ली से कि ये कुरान करीम जो है आईएमए के जो पूंजी स्कीम चला रहे थे मंसूर अली ख़ान, तो उनकी तरफ से ये आर्डर दिया गया था। तो हमने उस जगह का मुआयना करने के बाद मालूम हुआ कि यहाँ हज़ारों चीज़ें बल्कि लाखों की तादाद में ये चीज़ें अभी भी मौजूद हैं। हमने तहक़ीक़ात कर कर इसको सील करा दिया है और उसकी पूरी हिफाजत करने की ज़िम्मेदारी भी चंद लोगों को दी है और इंशाअल्लाह ये पूरी बाहिफाजत रहेंगे। और इससे पहले जो जो चीज़ें जो है वो स्क्रैप किया गया है, वहाँ से भी वो चीज़ों को वहाँ के नौजवानों ने उसको हटा लिया है और मसाजिद वग़ैरह में जहाँ ज़रूरत है उस जगह तक़सीम करने का काम भी अल्हम्दुलिल्लाह जारी है। और ये जो प्रोपेगेंडा जो किया जा रहा है शहर के अंदर, इसको फौरी तौर पर बंद कर देना चाहिए। इसमें हम लोगों की भी तौहीन होगी और जो मुक़द्दस चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं उसकी भी तौहीन होगी। इसलिए मैं तमाम से मुअद्दिबाना दरख्वास्त करता हूँ कि आप इसमें ज़्यादा इन्वॉल्व ना हो, बल्कि इसको ज़िम्मेदारों ने जिस तरह से इसको उनके मकामात पर पहुँचाने का इंतज़ाम किया है वो इंशाअल्लाह अनक़रीब पहुँचाएँगे और उसके पूरे तक़द्दुस को बाक़ी रखते हुए इस काम को इंशाअल्लाह आगे बढ़ाने का हम लोगों ने इरादा किया है। इसके अलावा मैं तमाम बिरादरान इस्लाम से दरख्वास्त करता हूँ कि वो सोशल मीडिया के ज़रिए या किसी और ज़रिए से इसका मजाक ना उड़ाएं, इंतशार का सबब ना बने। ज़िम्मेदारान इंशाअल्लाह जो फ़ैसला किया है इसके ऊपर ज़रूर इंशाअल्लाह सब अमल करेंगे। बड़े दुख के साथ ऐलान किया जाता है
کہ الحمدللہ یہ قرآن شریف جو بہت بڑی کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں دیا گیا ہے، بڑی نعمت ہے۔ جانے انجانے میں جو ہے کچھ لوگوں نے، جیسا کہ ہمارے مولانا نبی بتایا تھا، وہ گزری میں تول دیا گیا تھا۔ بہت ساری کتابیں تھیں، قرآن شریف تھے، احادیث کی کتابیں تھیں، معمولی پیپر سمجھ کر تول دیا گیا، اور اسے جو ہے لوگوں کو جیسے ہی معلوم ہوا، ایم ایس پاڑا اطراف و اکناف کے لوگوں کو جو ہمارے ساتھ میں ساتھی ہیں، ان کو فوری طور پر جو ہے ساتھیوں کو لے کر جا کر جو ہے جہاں تولا گیا تھا اسے واپس پیسہ دے کر لے لیا گیا۔ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ان لوگوں کو، اس کی حفاظت کرنے والوں کو، اور وہ ساری کتابیں لے کر جو ہے لوگوں نے تقسیم بھی کر دیا ہے۔ بڑا احسان ہوگا ان کا کہ بڑے ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ انہوں نے کتابوں کو تقسیم کر دیا۔ اور رہی بات باقی کہ سوشل میڈیا کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے یہ چیزیں بار بار پھیلانا یہ کتابوں کی بے حرمتی کرنے کے برابر ہے، لہٰذا غلطی ہو گئی تو ہو گئی، اسے ہم پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اسے شہرت کے واسطے، نام و نمود کے واسطے کچھ کام کرنا نہیں ہے۔ یعنی جتنا پیسہ جو ہے ردی والوں کے پاس، تولنے والوں کے پاس دے کر تول دیا گیا تھا، اتنا سارا پیسہ دے کر ساری کتابیں خرید لیا گیا ہے۔ لوگوں نے چندہ اکٹھا کر کے، سب کے پاس تعاون کر کے، تمام یہ ساتھیوں نے مل کر، علاقے کے ساتھیوں نے پورا پیسہ دے دیا ہے۔ لہٰذا ابھی اگر کتابیں اگر باقی ہیں تو وہ کتابیں للہ فی اللہ اگر دے دینا چاہیے۔ اگر کوئی ہدیہ مانگ رہا ہے یا تحفے میں مانگ رہا ہے تو یہ غلط بات ہوگی، لہٰذا واجب الادا جن کے پاس لیا گیا تھا پورا پیسہ ادا کر دیا گیا ہے، کوئی پیسہ باقی نہیں ہے۔ کوئی QR کوڈ استعمال کر رہا ہے، تحفے کے ذریعے مانگ رہا ہے تو ایسے مانگنا بالکل مناسب نہیں ہے، یہ جرم ہے، گناہ ہوگا۔ لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ جہاں سے کتابیں اٹھائی گئی تھی ابھی بہت ساری کتابیں باقی ہیں، وہ قانون کے حوالے کر دیا گیا ہے، محفوظ کر دیا گیا ہے، لہٰذا ابھی کچھ نہیں ہوگا۔ اور بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بڑے بھی ہیں، چھوٹے بھی ہیں، کہ علماء جو ہے کیا کر رہے ہیں۔ ارے جب بھی بات آتی ہے تو علماء کی بات آتی ہے تو علماء سے مشورہ نہیں کرتے، بغیر سوچے سمجھے ساری باتیں کہہ دیتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے اکابرین علماء جہاں جہاں تک بات پہنچ رہی ہے، جہاں تک خبر ہے، وہ ساری چیزیں کر رہے ہیں، خدمت انجام دیتے آ رہے ہیں اور قوم کی خدمت کر رہے ہیں۔ بالکل جو باتیں معلوم نہیں ہے، جو نظر میں نہیں آ رہی ہیں، تو اس سے کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ جب بھی معلوم ہو جائے تو علماء سے مل کر مشورہ کر لیں، کہنے سے پہلے، چھوٹے ہو یا بڑے۔ ہر جگہ علماء کو بدنام کرنا، یوٹیوب کے ذریعے، چینل کے ذریعے، کسی اخبارات کے ذریعے ڈال کر بدنام کرنا، یہ مناسب نہیں ہے، یہ بے وقوفی ہوگی، یہ نادانی ہوگی۔ لہٰذا ایسے لوگوں کو بچنا چاہیے۔ یہ تو شریعت کا مسئلہ ہے، دین کا مسئلہ ہے۔ اتنی بڑی چیزیں جو ہے قرآن شریف، احادیث کی بڑی بڑی کتابیں جو ہے ردی کے اندر تولا جا رہا ہے، تمام چیزوں کو واٹس ایپ میں ڈال کر پھیلایا جا رہا ہے۔ کتنی بے حرمتی ہے ہمارے طرف سے، وہ تو انجانے میں کر دیا کوئی، لیکن اسے چھپانے کی ضرورت ہے، اسے محفوظ کرنے کی ضرورت ہے۔ لہٰذا میں ہماری طرف سے تمام ساتھیوں کا شکر گزار ہوں، انہوں نے مسلسل، جب سے معلوم ہوا ان لوگ جو ہے، یہ تمام لوگوں نے، ساتھیوں نے مل کر جو ہے مسلسل محنتیں کر کے محفوظ کرنے تک انہوں نے دم نہیں لیا۔ Your support is important. Please don't forget to subscribe.